अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ दोस्तों, आज मैं आपके लिए हिकमत के कुछ मोती चुन के लाया हूँ, बल्कि हीरे लेके आया हूँ। बड़े काम की बातें हैं, हुक्मा ने कही, वक्त अच्छे वक्त में कही। तो बारी बारी मैं एक एक बात। सबसे पहली बात, आप कोई भी काम करें, अच्छा हो बुरा हो, वो एक सर्कल में लग जाता है और कहीं से घूम के आपके पास जरूर आता है। वो आप नेकी करें, बदी करें, वो आपके पास, आप लोगों से अच्छा सलूक करते हैं तो कहीं ना कहीं से, मैंने आपसे किया, आपने उससे किया, वो चक्कर लगाकर अच्छा सलूक मेरे पास आएगा। लेकिन एक बात याद रखें, किसी के साथ आप बुराई करें या झूठ बोल के किसी को तबाह करने की कोशिश करें, तो वो आपका काम भी आपके पास जरूर आता है, लेकिन फितरत माफ नहीं करती। वो बमासूद के पास, आपके पास आता है। वो सिर्फ अकेला नहीं आता, उसके साथ और भी मुसीबतें, मसाइब आप तक यकीनन पहुंचती हैं। दूसरी बात कि हालात कुछ हों, आप हमेशा अच्छा लिबास पहने, साफ सुथरा और माकूल लिबास। कोई मौका हो, ये ज़रूरी नहीं कि आप, जैसे मैं घर में बैठा हूँ तो बाजू का बड़ा लिए नहीं, लेकिन कहते हैं कि आप हर वक्त साफ सुथरे और पूरी तरह तैयार बैठे होने चाहिए, किसी वक्त कोई ज़रूरत पड़ जाती है। तीसरा हिकमत का मोती कि आपका कोई दोस्त अगर मुश्किल में है तो उसे मजीद मुश्किल में डालें, उसके लिए बिल्कुल कोई बुराई का काम ना करें, उसे मजीद मुश्किल में डालना आपके लिए अच्छा नहीं। चौथी हिकमत की बात, आप किसी वॉशरूम में जाते हैं तो जिस यूरिनल को कोई शख्स इस्तेमाल कर रहा है, उसके साथ वाली यूरिनल ना इस्तेमाल करें। बड़ी तेजी से जरासीम फैल रहे होते हैं, आप ज़रा फासले पे जो यूरिनल है उसे इस्तेमाल करें। पांचवी, जब आप किसी से बात कर रहे हो तो अपना फ़ोन मत इस्तेमाल करें, उसे वक्ती तौर पर बंद चाहे करना पड़े, बंद कर दें, लेकिन उसे सुनने की कोशिश न करें। छठी हिकमत की बात, वो काम जो आपने किया ही नहीं। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो कोई काम हो जाए कहते हैं मैंने किया नहीं। जो काम आपने नहीं किया उसका क्रेडिट लेने की, उसको, उसका खामखा मालिक बनने की बिल्कुल कोशिश न करें। आपके दोस्त हैं, आप उनसे मिलने जाते हैं, उनके बच्चे सामने होते हैं, तो जिंदगी में एक याद रखें बात, अपने दोस्त को बच्चों के सामने उसका मजाक मत उड़ाएं। उससे कोई ऐसी बात जिससे आप कोशिश करें कि शायद वो अपने बच्चों की नहीं, आप उनकी नज़रों में गिर जाएंगे अगर आप उसके बच्चों के सामने उसके साथ कोई मजाक करेंगे। फिर अगली हिकमत की बात, कभी जज्बात को अपने ऊपर हावी मत होने दें, जो मर्जी हालात हो। ये नहीं कि आप जज्बाती हो जाएं और जज्बाती होने के बाद आप अकल और शऊर को छोड़ के ऐसी हरकत कर बैठें जिससे आपको नुकसान हो। तो कभी जज्बात को अपने ऊपर हावी मत होने दें, ये हमेशा याद रखें। जब किसी से बात कर रहे हो तो उसकी बात गौर से सुने और साथ साथ सर हिलाते रहें ताकि उसे एहसास हो कि आप उसकी तरफ मतवज्जो हैं। बेहतर है कि हाँ हाँ या कोई ऐसी बात करते रहें जिससे महसूस हो कि आपकी अटेंशन उसकी तरफ है। आई कांटेक्ट हमेशा कायम रखें। कहते हैं कि वो शख्स जो आधी आपकी बात सुनता है और आधी बात के वक्त ध्यान उसका किसी और तरफ होता है, वो इंतहाई मकरूह शख्स होता है।
وہ صرف وہ خود پسند شخص ہوتا ہے، اسے اپنی ذات کے علاوہ کوئی چیز نہیں، وہ آپ سے ملے گا تو اس لیے ملے گا کہ اس کا انٹرسٹ ہے، اور ورنہ اس کا انداز یہی ہوگا جیسے مطلب پرست لوگوں کا ہوتا ہے۔ 10واں، کسی شخص سے آپ کے تعلقات نہیں ہیں یا بگڑے ہوئے ہیں تو ان کے لیے آپ بیگ مت کریں، یہ نہیں کہ منت کریں کہ میں اس سے تعلقات رکھنا۔ کوئی شخص اگر تعلقات رکھنا چاہتا ہے رکھے، نہیں رکھنا چاہتا تو اس سے کنارہ کر لیں، لیکن تعلقات رکھنے کے لیے آپ بیگنگ مت کریں، اس کی منت مت کریں۔ کوئی ایسا شخص جو کسی مشکل کا شکار ہو، کسی مصیبت کا شکار ہو، اسے مزید نقصان نہ پہنچائیں، بلکہ اگر ہو سکے تو اس کی کچھ نہ کچھ مدد کریں۔ آپ کہیں کھانا کھانے جاتے ہیں، دعوت آپ کے دوست نے دی ہے، آپ نے پے نہیں کرنا، تو جس کھانے کا آپ نے پے نہیں کرنا اس کا آخری نوالا کوشش کریں آپ نہ لیں، ایک آدھ نوالا پہلے اپنا ہاتھ کھینچ لیں تاکہ وہ جس نے پیسے دیے ہیں وہ پوری طرح اس کا صفایا کرے، اسے پوری طرح کھا سکے۔ یہ بڑا موٹا اصول ہے، اسے ہمیشہ یاد رکھیں۔ بہت سے لوگوں کو آپ بہت سی باتیں بتانا چاہتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ کسی شخص کو وہ چیزیں مت بتائیں جو اس کی کیپیسٹی سننے کی نہیں ہے، جس کا اسے فائدہ کوئی نہیں ہے۔ چنانچہ اپنی گفتگو کو اسی حد تک محدود رکھیں جس سے وہ کوئی فائدہ اٹھا سکے، غیر ضروری گفتگو اس سے کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جب کسی کے گھر کھانا کھانے جائیں تو اس نے جو بھی پکا ہو اسے شکریہ اور صبر کے ساتھ کھا لیں، وہ کتنا بھی ٹیسٹی نہ ہو، کتنا ہی برا ہو، اچھا نہ ہو، لیکن آپ پہ فرض ہے کہ اس کی بد تعریفی نہ کریں، بلکہ اسے ہر حال میں اچھا ہی کہیں۔ یہی آپ کی خوبی ہے، یہ آپ کے ضعف کو ظاہر کرتی ہے کہ آپ نے اچھا کہنا ہے، جیسا مرضی خوراک ہو، جو مرضی اس پہ خامی ہو۔ جب آپ مہمان ہیں تو مہمان کا فرض ہے کہ ہر چیز کی تعریف کرے، اسے احساس نہیں ہوتا کہ کوئی شخص جو اسے کھلا رہا ہے اس نے پتہ نہیں اس کی کتنی قیمت پے کی ہوگی۔ آپ بعض اوقات آپ کے کسی عزیز کو، کسی قریبی دوست کو، کسی آپ کے ہمسائے کو جس سے آپ کے اچھا کچھ رقم کی ضرورت ہوتی ہے، تو یاد رکھیں اگر آپ کے پاس رقم ہے تو اسے ادھار مت دیں، اس کی مدد کریں جتنی کر سکتے ہیں۔ میں عام طور پہ دیکھتا ہوں مجھ سے کوئی رقم مانگنے آیا تو میں دیکھتا ہوں اس سے کتنے زیادہ تعلقات ہیں۔ چھوٹی موٹی رقم تو خیر ہر بندے کو دی جا سکتی ہے، لیکن کوئی تعلقات والا مانگے تو میں سوچتا ہوں کہ کتنے پیسے میں اسے دوں کہ مجھے تکلیف نہیں دیں گے۔ چنانچہ میں اگر میرے پاس ہوں تو میں اسے ضرور دیتا ہوں، لیکن میں نے کبھی دوبارہ مانگنے کی کوشش نہیں کی۔ تو آپ بھی جب کسی کو دیں تو یہ سوچ کے دیں کہ بس دے دیے ہیں، اگر وہ واپس دے دے تو اس کی مہربانی ہے، ورنہ آپ نے اسے ادھار دیا نہیں سوچنا۔ ایک آخری بات، بڑی قیمتی بات ہے، آپ جب کو آپ سے ملنے آئے تو بیٹھے بیٹھے ہاتھ نہیں ہلا دینا، خصوصاً جب کوئی بڑا آ جائے نا تو آپ کی کمر چاہے دکھ رہی ہو، کمر ٹوٹ گئی ہو، لیکن آپ کا فرض ہے کہ آگے بڑھ کے اٹھ کے اس کا احترام میں اس کے ساتھ ہاتھ ملانا ہے۔ بیٹھے بیٹھے ہاتھ ملانا انتہائی بدتمیز ہونے کی نشانی ہے۔ تو یہ آج حکمت کی چند باتیں تھیں، امید ہے آپ کو پسند آئی ہیں گی۔ اللہ حافظ۔